वबरकातुहू। हज़रात उलमाए किराम, तुलबाए निज़ाम और ढेर मुहतरम मुसलमानों दटोरना अव्वल खुदतास पता खीर सब रातों का नमाज़ें को और दामाज़ें दासो दस्तासो को जितने मरीज़ मुखालिफ की तरफ है वो लेकिन जमात आखिर सब रातों के जमात से कुत्ता ही ना खुदतास को बने मरीज़ बुना मुसलमान अवई पता लगा बांधे तकाज़ाओं की उसके अवाज़ देखे नशे नज़र ताक़ीर ताक़ी वजह उसे उस हर कुराना से दलता जिक्र रात कोई तमुद तो रहे हदीसों के लोग बड़े तालिबान का कोई नहीं ना कोई इजाज़त वाली नदी इजाज़त का हवाला उस संत तारो अदब की उम्र बतस्केर होगा जिदा इजाज़त उस पेशी का उलूम सनद दबारा नोस मैं बात बता पतली से जिमा सनद बता सुना हाली और साथी भी और कहानी भी मिट्टी के तमाम से कमाल निश्चित को तमाम मशाइख रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलीस में हवाला बाने नहीं दी और मैं भी दा इजाज़त मुख्तसी पति असास जिदा शेख मुत्तकी नमर पति हवाला कुदरत तवसूल सलाम से जमान पति बेग के शेख निश्चित तकवा वाला नुमाइंदा खुश न हुआ सीखे बयान अपनी जो लतीफ़ा हुए ना मैं तो सवाल करते हो नुमाइंदा बदरी प्रोग्राम उसे करो कि जितना जाए तो वापस आएंगे या नहीं तो मुझे पता लगा मकदूर तो मदरसे और उलमाए किराम और तुलबाए निज़ाम बराऊदी वो रोड पे बन गए वेता जितना मदरसा मैं मालूम करता है ये मफ्तूर वेना खुदे मेरा मफ्तूर की जितना नाम से होता है नमा वर्ते मैं मां की सबारत है जमात को सर दाने बाबर करती है अगर ये वही रिश्ते रहता अमेरिका के दे रहे हैं नुमाइंदा अमेरिकी बुला के बार करती और बात तो दी को जोर पे बहुत कर न क्या मेरी चीज इजाजत नमा वर्ते मैं तूने और तो वक्त बुजुर्ग द एक्सपांशन ऑफ द तफव्वुर तसव्वुर को मालूम हमारे तूने और तो वक्त बुजुर्ग द तफसीर और हदीस सनद और उसके इजाजत रफ्तार का मायने में तजुर्बा सवाल करता और क्या होता है मसला जिक्र का मैं कुरान करीम के अल्लाह ताला फरमाई ला इलाह फिद्दीन कद तबय्यन रुश्द मिनल गयी ला इलाह दीना वाले से कोई जिला कम ना है मुझे तासुस में कोई रजमा के इंदार के लिए दाकम बात देना के एजेंस जैसे अवधा के एजेंस यूज़ किया जाता है माहियत बशेर तो मनफी माहियत जवाब रखो मनफी माहियत रासमानते रासे तलाक में फलसफे लफ्ज़ तलाक को बदल करें ला इलाह फिद्दीन पति दीन के देखराव दे बार तसव्वुर निश्ता बाई को सूर मुसलमान दे तसव्वुर निश्ता हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खादिम क्रिश्चियन नसरानी हज़रत उमर की इमारत दे खिदमत के यकवत या असबक लो असरम फलस्तमाना बेकफे मसीहीन वे असबक कता कलिमों वेला मुसलमान से मुस्ताना क्रिश्चियन के दन कीर का रस्ते जाओ दीनी बावला
ځکه چې د متعلقه کمیونټي سره هغه د کمیونټي په کلچر او ثقافت باندې پوهې هغه ته پته یې کړې خبره څنګه وکړه. حضرت عمر دغه ذکر کو رضی الله تعالی عنه لو استمت يا أصدق لاستعنا بك في المسيحيين وستصبحت نصراني وسيداتك وأرسلات المسلمان ومسكين ومن ورطول دامن الكلچر غالب ثقافت نو غالب ثقافت کده بازی اسلوبونه نوموي خدا غي په عمومي کلام کې او پر روزمره معمولاتو کې د هغه ثقافت مصطلحات او اقوال استعمالي مسلمانانو مل کې چې کمیوان څنګه سيږي هغه وایي ان شاء الله الحمدلله ما شاء الله وایي کنه وایي لکه څه وایي والله به لګسي ورته خبره وکړه د دې چوکیدګان کې علم یو سردار کی د پنیرونو او ټوپک نیمه دیور ته چوک لګا د زمانو چې خلک مهاجر شو د افغانستان او د جهاد شروع نو یو ټری ورته ومات سرداسا څنګه وې خط ګناس ومات ته په خوري وینه کابل نه راځي ومات کابل دی ولې پرېښودل ټول راغله مرشد تا پته نشته روسيان راغلي د اسلام ته خبره ده خبره ټولې پوره د مهاجرت کې د مدینه باندې ما مقصد دا و چې دې ته وایي دا مینه کوي موږ هغه په امریکا کې یو نه ته السلام علیکم وعلیکم السلام خو نه پیژنې هغه سلام خو هاي او بای ما راځه تاسو کې د امریکای معاشي ژوند او سماجي ژوند ما سماجي ژوند دې هاي او بای او معاشي ژوند دې هاي او بای یعنی چې ملاوي در سره هاي چې رخصتي وای چې جاب درکې وای چې تین دې در کول پای دا یو نو څنګه دوی ماشومان هغه کوي هاي باندې ولې هر څه باندې او دا د انسان فطرت ته چې دې لاندې لګل څه متاثر محترم اسباب دغه کرسچیان قال عمر رضی الله تعالی عنہ کله تقاضا ته وکړه چې اسباب کلمه ویلا مونږه امتحان تغسته شو دعوت اسلام باوالا په مسیحیانو کې اسلام په مسیحیین نو اسباب دا موږ کله قرآن وایو نا خبر یا المؤمنین قال الله تعالی لا اکراه فی الدین دې قرآن کې الله وایي چې اکراه فی الدین نشته مرته عمر بدر ورته صدقتا او دا خو دې اشتیا وایي ما حدیث دوی تلاوت کوي یو جمله من قال به صدقه بل حکم خبره باندې او حکم قول باندې ته خدشه لګل شي چې ممکن دا ضروري دي او چې چا د قرآن آیت کوی نه داګه مطابق دا خدشه لګل شي ممکن دا خبره ضروري چې دې آیت کې شي نبی علیہ السلام څخه او قرآن من قال به صدقه او د قرآن آیت چې چاوي دا اټموس اختیار لیکن درو ته ثبوت نشته د محترم دغه اسباب حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ څخه زخمی کړی او بستر مرګ باندې پروت نو دا اسباب ورغلا او ژړل حضرت عمر ورته وړي ځای ویل څه کې ځان حالت او نمبر 2 ما ته وایي ستاسو کیفیت نه چې دې نه ته درغېدو نه وذكر قوم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الجبر في بچے ماں کو حضرتوں نے تعویل اقرار کی دین اور اشیاء لے فکر وہ اس بخبل ارانے ہو کلمہ ہوئے اسبق ورطوے آگ وقت جیسے کنویلا جتو جواندے بھی اور قوت کی بیماری اور غلط پیغام پر دنیا تبرسی چی پرزور دا سرے مسلمان کر رہے محترم عزم کول تاسو کې باندې جوس د تاسو وړاندې ما تفاولن تیمنن تبرکان بلاګه ایتونه مختلفو ځایونو نه وي اوس دې نه واقف وو مولانا اشرف علي صاحب دامت برکاتهم
द खत्मात कुरान जिक्र राता कर नो वाकई द कुरान मुतालिक आयतुन खुले हुए वो जितना अल्तराल मुताज नारे लगो के ताज दार खत्म नबूवत और दा डेर खाना रहा दस खाना जवाब च टोल उलमा और मुसलमानों मसाई द दी पलित बूटी खिलाफ इस्तेमाल दा यो डेर गंदा बूटी द दी गंदा बूटी खिलाफ कुल मसाई इस्तेमाल हो दा मोहम्मद रसूलुल्लाह के शफाअत इस्तेमाल नसायतुना खुदा अंदाज अवालमा में तिलावत कर सूरह अहज़ाब और सूरह अल-अराफ और मुतबरा के सूरह अस-सफ़ खुलमली है क्या ना कुरान करीम पर हवाले न खत्म कुरान शो हुफाज हो खत्म कुरान शो नाज़िर हो कुरान करीम फरमाए किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही व लियतज़क्कर उलुल अल्बाब। अल्लाह ताला फरमाए किताबुन तनवीन अव्वलन बताशे न भाई ला तनवीन अव्वलन द मकावत है और या तनवीन अव्वल दास नो किताबुन मुतरजमे से किताबुन मा दो चाहिए तफसीर में निकाल कर किताब जेदा और मुशान ऐदाम इलेक्ट्रॉन दस्तूर पढ़ते हैं सारे का किताब वाही किताब पर किताब बोले से लाहौरी अजनी लाहौरी ना लाहौर अल्लाह ताला फरमाए सारे का किताब दाउल मुशान किताब वो दा अज़मत शान में मा चरता न वागस्त दा इस बेचारा द बहीद ना कम जाए ना इस बेचारा द बहीद ना वरना दा मुसहफ उस्ताद गिरलान को दे दा ये उस्ताद गिर शायद के जो तो बेचारा के बताने का नुमाइंदा है कसर के शरीर द ताजीम द पारा मुफत तो वे तास जी कुबे दा उसको ताजी अना के होते तो याद प्रोफेसर पाने वाली ताजीम द पारा नुमाइंदा अरबी मुहावरा के इस बेचारा द बहीद द करीब द पारा इस्तेमाली की ताजीम बेहतर ताजीम नुज़ालिकल किताबु ताज़ीम शान किताब ला रैब फीहि व सहीह ला इस्बात जदीद जो माहियत करके इख्तिलाफ हो गया था उनका खर्चट वाले तक वो कम मुताबिक फीहि शकमन खलक बना के शकमन खलक वाह या बला के मुस्लिम चीज कुरान की शक्ल का नहीं कशक की नहीं बिया उपकार है मान ले और तस्वीर हुआ अगर ये सो देने वाले हैं वो बस ना अगर कुरान करीम तो वो वक्त की तो भी मुदाई कोर्ट और दाई अदालत में सलाह उड़ा जिदा नस्ली जुर्म बस का टेलीफोन को बंद हो रही है खबर दा नस्ली तो शैतान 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 सही बात बोलते हो आप से सही मान इतना चलता है फिर उस पर मजबूरी जगह हराम दरार से नुअल्ता रियाजुल जन्नत दरबार पर रजिस्ट्रेशन के बदीश है ते भाई इजाजत करके फुलाने को बाजू में जाए पर कितना करीमा आजम करो हजरत आजम देखो फैन से हजरत आजम को नजर आजम पुख्ता है तो ना करो तो बदले दो जो मखदूम है तो कुछ के वो रसूल ने देश नलस का बाद ज्यादा कुछ इस्लाम और तो ने और से देश ना और से था अंत दस का मक्की मातवे देश का जो मुस्लिम आजम पुख्ता है पर बदल बन न कुरान करीम फरमाए सालिकल किताब ला रैब फीहि ताज़ीम शान किताब ते बेशक के गुंजाइश इस्तात और शक मन इस्तात अल्फाज बता से शक की लिस्ट इस्तात और अल्लाह साबित करे जो इन कुंतुम फी रैबिन मा नज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिहि
वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाह ताला फरमाए कदा सुशक्ति दा कुरान मुताबिक मुनाजिल करे पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। The fun, the harf, आम उलमा दाद जुज़इयात व इत्तिसाल की नुदा अमीन में मुश्तरक रहो बाकी जाए कर जाओ तो कुलिया उठाइए और क्या तो कुली माने तो मजीद जुज़इयात व तफरीआत के या फक़हा तरह चलते साइंसदाना तरह चलते फलसफा तरह चलते सही और पैगंबर अल्लाह एक साथ जुज़इयात बल्कि तो वहाबियत के बाद करा अल्लाह ताला कुलियात हासिल नहीं और ये कुलियात इरशाद करी खबर नहीं करा उस दिन अल्लाह तरफ ने कुलियात हासिल नहीं लिहाजा तो ताल्लुक भी अल्लाह ज़ात सलामी और तो फितरत तुमरा शफाफ और ट्रांसपेरेंट भी चेते द आगज़ सिग्नल रानी वाली शी सिग्नल रानी वाली शी तेरी जिब्रील सिग्नल रानी वाली या सुभान अल्लाह द जिब्रील सिग्नल इब्न सूया जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कराने वे मैया की कबे वक्त तासे इंतजार करे जाता तो खैर स्टडी होंगे और स्टडी में निजाम इसमें तैयारी तास तैयारी सोचे तैयार दिला सकते न बना दे पकिदा से इलाज नहीं हो सकता जज़ाकुमुल्लाह अभी बदे मुझे सलमान सही अगर ये फौरी ना हुए जगह ना हमारे कूल बड़ी मुझे क्लास है और ओके ये कितना देखता है और साले राजिदा आज के पोस्टास के ऊपर जो इन कुल्लुम फी मिम्मा नज़लना अला अब्दना कबीर साहब लाड़ में खार कालेश का नो अलतबिया व तमीम बयान नो अलतरो माल मुंतर करे वो मासरे पद यूनिवर्सिटी की और पीजीटीआई डिग्री याद करे उस्ताद नंबर 2 को डायरेक्ट जन इकरामदास नबिया दाओ पाती तो वर्तन में अगर रोड पर के इकरामदास स्कूल से डील स्टैंडर्ड स्कूल नबिया वास्तव के बच्चों के बयान हो नबिया का मशहूर रूप और तैयब से दावा पर असर है वो असर के बयान हो नबिया का रवान से तो दावा के बयान हो उस दवा का और तैयब से ऊंचे उठे किया कोई उस्मान को चाहिए फतेह माओ कौवे मैं 4 सदीन बगैर कोई चाय नकल को कुफर में दे दे तो क्या चल मशहूर पसरा पकड़ा वो अगर तैयार का अगर टाइम टेबल को रटाई तो मालूम नहीं जोड़ा तो अच्छा है मुझे आई भी जोड़े क्या है मैं पता उससे तो दारुदा वाले चाहिए क्या है मैं योनी में घंटा लेट से योनी में घंटा मैं मुसलमान करता है कि को समान फौज नंदी अल्लाह मस्जिद का मस्जिद खबर अल्लाह से कि बयान खत्म को मेरी जोड़ा किया अल्लाह सलाम जगह जमात का है तबाद के मुसलमाना गुना उलमा तुलबा के इंतजार में और ज़लदी मसले के हसास होते हैं ज़मान के ज़मात वही रजाता वो कुल्फत और अज़ियत पैदा होती है बाज़ी औक़ात की अगर ज़मात को वस्त पानी जैसे ज़मात वस्त करनी ना अल-आज़ार उनका किराम मकबूल है दाऊद अल्लाह ज़मात कबूल तो करना कबूल है दस खाने नम्मे तो डुड़ा तो सुना तबियत तो करेगी सच्चे पोमर के विषय में दार करेगा वो मोरे से तो दोरी पर गए और पूरा लागल खैर आले ना ताजियत का हम तरीका से अस्वाब आले हो किटो तस्वीर के वो स्पीच के जुल्फी कसरे तो होते हैं कानून हरास होता है ना मैं दाद में अगर हासिल को सरंग हम वर्क कर ना अभी तो दूरी तो नमाते काजी से माया रिया और गवर्नमेंट ने शब्द सफरे से तनफर मैं तो जितने इंसान हो खुराक कंट्रोल सोचे कुरान के लिए फरमाई
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا كتاسو شكي دا قرآن مطالق نازل کرده فبندخ پروانده على عبدنا نیوی على رسولنا لکه ما تستوی دا پیغمبر تعلق اجازت دا اللہ ذات دا ذات نده صفات طرف تا نزول او دا صفات نده افعال و اعمال طرف او هر جماع دا بولی عام سڑے دے نو دے دا افعال نزی صفات ہوتا او دا صفات نبی عزیز ذات اور دا صفات ہوتا وزیر سڑے دا افعال و بخریہ نو یو انسان کی دا منز شوق یو بل کی دا صدقی دیر جذبی یو دین جذبی جہاد دیر نلی یو سڑے دا دعوت جذبی نلی یو بل مرگلے دا تعلیم ورکل جذبی نلی او دا ہر یو عمل دا اللہ یو صفت دا صفات سر منصرف دا جکر استا طبیعت پدغا عمل کما حقه رمش مورتو امپرنٹ دا استا پا خلیات استا پا سنس او پا ڈی این اے باندے دے منتبع شی پرنس نو بیا دا اغین باز ستا علاقہ پیدا شد اللہ تعالی یو صفت او دا آغا صفت دا علاقین باز ستا سیر شروع دا اللہ ذات باندے او بیا پا ذات کے سیر نا غلام القمری محمد رب حتی یاتی کہ مکتب عشق کے انداز نرالے دیکھے مکتب عشق کے انداز نرالے دیکھے اس کو چھٹی نہیں جس نے سبق ہدار کیا تصیر اللہ صرف اللہ کی شروع کی کا چھٹی مجھولی یا قرآن حضور کی سبق اور کامیابی بکر سمت قرآن رشی کامیابی بکر لأن الشيء ينتهي بالموت ويكتمل به فمرق عن الشيء فالكمال ممكنات كمال كرسي دي بمرق ممكنات كمال كرسي كسلان علامہ راجی وقت خبر کرے کہ موت کو سمجھائے آخر اختتام زندگی موت کو سمجھائے آخر اختتام زندگی ہے شام زندگی صبح تمام ہے زندگی جب آخر سرے کوئی کہ مر سر خاتمہ شوا اگوئی دا دیوج من خاتمہ شوا دانی شام دے اور دبلے کوئی رسو صادق رہا تھا یوج من خاتمے تو رسید اور دبل جوان صادق رہا جب موت کو سمجھائے آخر اختتام زندگی ہے شام زندگی صبح تمام ہے وہ دوبارہ زندگی مانا میں اسلام یو دے تو اس زندگی اسلام کو مانا اور یو زندگی جدیو لفظ دو متنوع مانا رانشی متنوع مانا متفتدائی اور تجمیز ہوئی متنوع متاثر تنفیش میں آتا ہوئی من پر مفتاق وغیرہ من پر نصاب بھی علامہ سکاکی نبیاء مدائے خلاصہ تنفیش پیدا نپردام آتا مسئلہ جکولیات و جزویات و جزویات و کلیات مفتاح العلوم پر تنفیذ ہوئے اور تنفیذ پر بھی اشارہ دے رہا مسلمانی کا مطلب دے اور استجابہ صبح کرو ہے ما قلت استقرصته ما الشركامي والے المرفوعات والے ما ورتے میں مجموعات داسی کے کنے بلڈنگ دنیا اور منصوبات داسی کے کنا پروجے اور مرفوعات داسی کے کنا جگ نمائے چچتا جو ہے یہ پروجے میں نہیں بنیا لگا بلا پھر عزیزان نو قرآن کریم فرمائے وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ کتاسو شکی دا قرآن مطابق فخبر بندنا ذکر اس اللہ تعالیٰ مالا رسولنا ہوگی بلکہ اللہ جب توسیق داری خدای کی پیغمبر پاک ذکر گئی نفعبت ذکر گئی مثلا إن كنتم في ريب مما نزلنا
और तौसीफ को तारीफ मिला सके कि कुफार ला मुश्रिकीन के चेहरे न तौसीफ है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब पासास पूरी दुनिया मुश्रिकीन का अल्लाह चेहरे और नहीं कुरान करीम फरमाए सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा सुभान अल्लाह Memang lagi betul ya kalau mesti musuh tahu tahu boleh baik saya pada saya pada boleh baik kan baik kerana saat ini memulai कि الذي موصول سنة سنة بمقام التعليم مرتدين لمقام التعليم هو لأن سبحانه وتعالى فايد الله قدر الله سعيد نور بكير الله من قواعد سبحان الله إذ هو الذي أسرى بعبده تبارك الذي نزل الفرقان تبارك الله إذ هو الذي نزل الفرقان تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الله إذ هو الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي بيده الملك تبارك الله إذ هو الذي بيده الملك الذي موجود سلسلة يريد بابا ويجب المطابق تعديد سبق डेराई माशाल्लाह कब लगे दादा हां तो डेराई के फत लगे दादा तो जो शेख मोहम्मद शुएब से रहमतुल्लाह अलैह अफजल मुर्शिद कादरी और जो उलमा लेवल पे उलमा लेवल मुफ्ती सुल्तान और उसको काली देवबंद ने मसलक देवबंद सर मसलक पे आने लगा शेख से ज़ियारत तजम मावती की पीढ़ी इनमें के भी योगदान नशे देखाते मैं तेरा इस साइड को पूरे ऊपर करता लगे मौलाना अब्दुल कादिर साहिब अब्दुल कादिर बेखनी का सोच मैं बोले मैं हाशिए तौजीह अरे मौलाना अब्दुल कादिर से भी मैं खबर बात हुआ है बगैर स्कूल से कर नाज़रीन وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله سورة أو سورة وده معراج عرفوا الخير المبارك ولا يتوسيق بيتصل فعبدي معنى سبحان الذي يسرى بعبده الله بركاته طيب رسوله ونبي يعني ولد ذكر رسالة की तनज़्ज़ुल का अल्लाह तरफ न खल्क़ तरफ और बादियत की सुरूर और खतन की खल्क़ तरफ सुभान अल्लाह नमाज़ इबादत दाए हिसाब आपको इबादत गिफ्टेड बाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला पैगंबर अलैहिस्सलाम वसलाम से तकलीफ दी कि और पैगंबर से को खुदा वर करता जोर सरा कोई गंदे सड़ी कादियानी निकली कि पैगंबर की साबित है यानी हर सड़े बखपल मेहनत माने और बखपल इत्तिसाब माने नबूवत मुस्तहिक कर दे सी इंसान के लार को ना हो रहा जिमा तुमरा कार करे दे नबिया दशहरान को शर्त सही जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावत जिंदगी के सुसरदामान माल नुवार मदीने मुनव्वरे लायो बहरबात शौखत की दौड़ वेदा मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी अलैहिस्सलाम को सलाम होते हैं गुरदेश सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अर्बन प्रोटोकॉल से ना वही की अलियो जवाब बात से उनके जमा खबर और सब खलास है सो बेसना बेसलमा सो मुसलमा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिन मुसलमा रसूलुल्लाह इला मुहम्मद रसूलुल्लाह राहत दे मुसलमा तरफा जिल्ला रसूल दे मुहम्मद जिल्ला रसूल दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज व मानी में तफावुत नहीं लेकिन क्या अल्फाज व मानी में तफावुत नहीं लेकिन मुल्ला की अज़ाम और मुजाहिद की अज़ाम और मुल्ला किस
قسم आवाज से कोई दा मुजाहिदाना अंदाज सर कोई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने फरमाई मौलाना अब्दुल बसीर शाह से मौलाना अब्दुल बसीर शाह से हमारे को पानी यार वो दिन न्यूल लगे कला कला आवाज अब हराम क्यों नहीं सब उस दे पता से औकात गिराई से सनी में चल रहा है प्यार करे दे वो कला हराम के पैदा बात दे मौलाना अब्दुल बसीर शाह से दस्तारबंदी और दियो लो एहतमाम करी के करा नुसूक और रावली हज़रत मौलाना फरदे गाई से हज़रत मौलाना शमसुल हादी से हज़रत शेख हदीस मौलाना अब्दुल हक से नुसूक मौलाना फरदा में ताबाने वे मौलाना शहजादे से मौलाना शहजादे से और ज़ा मौलाना शहजादे नज़र कुल के पास कातू के उलमा अब्दुल बसीर शाह से दस्तार दरगाह को दस्तार में लग गए और अल्लाह से जो दस्तार में गया जमा दास लोग ने तो हम बोले ना भाई दा दस्तार जमून की इज्जत है दा दस्तार जमून की इज्जत है मां वैसे बस अब तो कोने सड़े अपने स्पेशल अंदर करे अब कभी सर ओबदा से बादशाह बात करे ना हर को साथ करना क्यों खतुल करीम सल्लल्लाहु रसूलुल्लाह इला मुहम्मद रसूलुल्लाह ना खतुल मुसलमान करना अल्लाह पैगंबर ने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पैगंबर ने अम्मा बाद فإن الله قسم الأرض بيني وبين قريش نصفين बेदास का अल्लाह समाज कुरैश इसके 50-50 तकसीम कर दिया फनिस्फुली वनिस्फुल कुरैश दलील पैगंबर से और दलील कुरैशी पैगंबर ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जड़ी खतरा ले लो वापस ला जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब दे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम من محمد رسول الله إلى مسيلمة الكذاب और खुदा के पैगंबर बस कज़्ज़ाब तो और मुसलमान वगैरह के कज़्ज़ाब भी जल्दी सीधा से फरिश्त करता من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مسيلمة الكذاب حد جماعة محمد رسول الله तरफना मुसलमान कज़्ज़ाब करो जनता बस इतना सच मसला नुदा खुदा से मतलब रखल देख तार दीजिए वफा बार माने करता है अब मैं तार मतलब मेरे खुदा से करे ता वही ये आईसीयू की जो ईकेजी और दोनों मशीन अब बता दे तारू वाना से तो चाटे शेरो नजमा तबे मसल राला ले नते उर्दू कोई किनो न उर्दू स्टेशन न उर्दू माने पूरी न जब सारे कंटेंट बांधे वाना से फोटो पहला करे उर्दू की के वाना से चाटे शेरो नमा तेरा के साथ वक्त या मान नो है मान दे पास ये दा मोना से चल से मोना से चल से गई ना अगर das wat die CG waar moet daar in KG brengen. Dat is zie je niet dat je. Maar hoort dan maar als het daar tekst. Naast dat je dat die dan सही तो बस बात माशूम मुझे मान तो ये सब मसला है बंद किया बोला से लोग ट्रांसफर ना बोला से तो बिना बड़ा के ऐसा होए वाला नहीं नबाद दी अर्ब को अंदाज में बढ़ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مسيلمة الكذاب أما بعد فإن الأرض لله يورثها من يشاء والعاقبة للمتقين لازم كان زمانا نستعان ببادشاہ يزي بادشاہ الله جل وعلا يورثها من يشاء أو حسن عاقبة لازم المتقين برباد दिया उस खत हुए तो
دې ته بنو حنیفه سلوار هغه ته کذاب ویل مخ په مخ آسان کار و ګران دلته مخ په مخ نو خو څوک به داخل وي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو من يذهب هذا إليه تابعوه وسيما سوق رسل سوق رسل سوق يو غريب صحابي دي سوق غريب صحابي دي dari Madinah منورې بازار کې له ټوکره بسرې خوا کجوري له خرڅ ورې هاکر چې ورته وایي څو ورته وایي هاکر یو ورته څه پیری والا وایي سوال پیری والا نو دا پیری والا رسول ګرځي تمور ماشومان باندې کې شي نو دې کوڅو کې ګرځېدلو جمعه تراغله د وخت د مسله کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مې هغه حاضر دې هدايت سره رسول الله صلی الله علیه او هغه خلاصه دنیا وا دا کوم شیطان راځي ی حبیب زید خلقی یو خجوره یې خوا هغه چوبه ده نو چې حضور علیه السلام داسې وي په ټوکو بیا نه یو څه نور صحابه داسې وکړل نو ورته یې تمام یا حبیب سړي آرام سره ځکه چې دوی علی رسول الله اخجوره د دې ټوک کار نه کوي ما ورته دا خجوره باندې کې راکړې مو بیا باندې ویلو سبب علی احد زمانه په دغه ځای کې کړی دی د ساده څه بیا مخلوق دیو په ماته نور انتظار نه وکړو چې راته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اتعلم یا حبیب ماذا يفعل به تا پتہ شیخ خبیث دغه خاطی او سبق یې درته نو دا ورته یا رسول الله ولذا وصف دالو ټوپ په دې لپاره واره ولذا وصف دالو لپاره ټوپ واره خاطی وره آغازالین نورتی دربارتے ہوئی جستاسو بادشاہ یا ساسو سردار زمونگ پیغمبر علیہ السلام نے خط دے گلے مات آگے جواب راوڑے دربان سمجھے سر تاسی خط نکلے ہو یہ فلانی ناری کو اگر دیو حضرت حبیب ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ فتحہ کے تیرے جمانے اتناس کے کرنا اس پارکہ کو پتہ اگر پروٹوکول تقاضائی صدر وزیر کا پپڑا خط نہ بولی صدر وزیر کا پپڑا خط نہ بولی سو کی بولی والا سیکٹری والا سو کی بولی جو سیکٹری بولی کم شیئر کرے پروٹوکول میں وقت کرے اس وقت راجو چاہاں ہم لیتے ہیں خاص بنا تیرا کرے زمان بھی ہے کہ اس مراتب کے اور نہ کہ سو صاحب تو ہم ضروریات بھی نہ تو یہ دے پوسی گورنمنٹ ہاؤس نو گورنمنٹ کے خط نکلے سے میں وہ پوسٹ ہے اور ایک مسئلہ جاتی کہ نو تقاضا ہے خو اور باخت پر اشارہ نکلی ہوئی کہ دارے گورنمنٹ سے کرے پر کرنے والے سے گورنمنٹ صدر پولیس کا گورنمنٹ سے ہے صحیح وہ باہر کر دی یہ چاچا ضرورت نہ بچرته سو وسیله ګوري نو المسائل بالوسائل لازم ابو خالد دې به دا خبر ګورنمنت سے دورسي صحیح نو سره ورته راځو په پیډه نه نه بس خاطر راځه پس هغه کې وزما په خاص ګوريشه او هغه په سکول کې ماستر او پی ایچ ډي کړی پی ایچ ډي او دا دې استعداد ته چې هغه د سکول یا د های سکول پرنسپل شي وده ده مبادرات ريفرنس نکاته بيجي لدوس نيجي مستوى الكاميرا